बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। तारीख 16 सितंबर है और दिन है हफ्ते का। इमरान खान आखिरी जंग भी जीत गए हैं, जिस एक वजह से नवाज शरीफ गुज़िश्ता तकरीबन 4 सालों से पाकिस्तान नहीं आ रहे थे। जो खदशा था नवाज शरीफ को कि जब भी वो वापस पाकिस्तान आएंगे उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, यानी पिछले 1.5 साल में उनके अपने भाई की हुकूमत थी, यानी हर जगह पर उनका कंट्रोल था, ताकतवर इदारों के साथ उनके ताल्लुकात ठीक थे, मीडिया उन्होंने मैनेज किया हुआ था, भाई की हुकूमत थी। लेकिन पिछले 1.5 सालों में भी नवाज शरीफ वापस नहीं आए क्योंकि उनको खतरा था, उनको खदशा था कि जो ही वो वापस लैंड करेंगे, जो ही वो एयरपोर्ट पर आएंगे, उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पहले उन्होंने पूरे इंतजामात किए, अपनी मर्जी की कानून साजी की, अपनी मर्जी की तरामीम की और इंश्योर किया कि अगर उनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा तो वो वापस आएंगे। जो खदशा नवाज शरीफ को पिछले 4-5 साल से पाकिस्तान ना आने दे रहा था, वो खदशा 100% दुरुस्त हो गया। नवाज शरीफ की गिरफ्तारी कंफर्म हो गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फैसले ने, एक हुक्मनामे ने सारी सूरत हाल तब्दील कर दी है। नवाज शरीफ की गिरफ्तारी की खबरें गर्दिश करना शुरू हो गई हैं। वो नवाज शरीफ जो इतने डर रहे थे कि वो वापस आएंगे तो उनको दोबारा या तो कोट लखपत जेल जाना पड़ेगा या अडयाला जेल जाना पड़ेगा, लग ये रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस एक फैसले के बाद अडयाला जेल के अंदर दोबारा कमरा तैयार हो चुका है। तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नैब तरामीम को कल अदम करार दे दिया है। अगले 7 दिन के अंदर वो तमाम केसेस जो नैब हेडक्वार्टर में भेज दिए गए थे उनको दोबारा नैब की मुख्तलिफ अदालतों में भेजने का हुक्म दे दिया गया। और इस नैब तरामीम जो कल अदम करार दी हैं उनमें सबसे ज्यादा जो अफेक्टी होंगे, जिन पर सबसे ज्यादा असर पड़ेगा, वो हैं नवाज शरीफ, जो इस डर से वापस नहीं आ रहे थे कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। क्यों पड़ेगा? इस तहरीरी ऑर्डर के अंदर नवाज शरीफ का नाम क्यों लिखा गया है? साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जाते जाते नवाज शरीफ की उम्मीदों पर कैसे पानी फेरा, नून लीग की उम्मीदों के ऊपर कैसे पानी फेरा, जो कल से खबरें गर्दिश कर रही थी कि जनाब 10 लाख लोग नवाज शरीफ को लेने लाहौर एयरपोर्ट पर जाएंगे, पूरी तैयारियां होंगी, 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे, तमाम तर उनकी बीमारियां दूर हो चुकी हैं, उनके प्लेटलेट्स पूरे हो गए हैं, वो तंदुरुस्त हो चुके हैं। पिछले 5-6 साल में उनको जो डर था कि गिरफ्तार हो जाएंगे, अब वो तमाम डर भी दूर हो गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नवाज शरीफ के वापस आने के ऊपर तमाम तर जो है वो उनकी उम्मीदों के ऊपर पानी फेर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे में क्या लिखा, देखिए, इस टाइम नवाज शरीफ के ऊपर सबसे ज्यादा नैब के केसेस हैं। तोशाखाना केस नवाज शरीफ के ऊपर चल रहा है, इत्तफाक फाउंड्री का केस, यानी इस टाइम तकरीबन 7 से 8 केसेस ऐसे हैं जो नैब तहकीकात कर रहा था नवाज शरीफ के ऊपर। वो तहकीकात तमाम तर इन्वेस्टिगेशंस रुक गई थी जब पार्लियामेंट ने नैब तरामीम की और नैब की मुख्तलिफ अदालतों में पार्लियामेंट की जो कानून साजी थी उसके जो कॉपियां थी वो भिजवाई, जिसमें ये लिखा गया था कि अब जहां पर भी केसेस है, चूंकि नैब तरामीम के अंदर ये लिखा था कि 50 करोड़ तक, यानी 50 करोड़ तक अगर किसी ने चोरी की है, डकैती की है, तो उसकी तहकीकात होंगी। अगर किसी ने 50 करोड़ से ऊपर कोई चोरी की है तो नैब उसकी तहकीकात या उसके ऊपर जो है वो इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता। ये बेसिकली बुनियादी तौर पर ये तरामीम की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब इसको कलअदम करार दिया तो उसके अंदर ये बाकायदा तौर पर लिखा कि वो तमाम केसेस जो तोशाखाना में चल रहे हैं, जिनकी इन्वेस्टिगेशन नैब कर रही है, उन तमाम केसेस को अगले 7 दिनों के अंदर वापस नैब की अदालतों में भेजा जाए। नैब की अदालतें जो हैं वो वहीं से काम शुरू करें जहां से ये मामला रुका था। अब इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इमरान खान, आप सारी बातें छोड़ दीजिए, ये तो गिरफ्तारियां तो इन्होंने होना ही था। देखिए, ये सबको पता था कि इनको सिर्फ इस मकसद के लिए इक्तदार में लाया गया था चूंकि इस्टेब्लिशमेंट को, यानी ताकतवर इदारों को इनकी जरूरत थी। अगर इनकी जरूरत ना होती तो कोई सोच भी नहीं सकता था कि शहबाज शरीफ के ऊपर 25 अरब से ज्यादा का मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है, हमजा शहबाज के ऊपर 16 अरब से ज्यादा मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है। इसी तरीके से नवाज शरीफ के ऊपर नैब के केसेस हैं, मरियम नवाज शरीफ के ऊपर नैब के केसेस हैं, यानी इन तमाम लोगों के सिर्फ तोशाखाना के मामला ही उठा के देख लीजिए तो इमरान खान के ऊपर तो एक घड़ी का इल्जाम है। वो भी इल्जाम ये है कि इमरान खान ने डिक्लेयर नहीं किया
قانونی تقاضے پورے کیے ہیں. بیچتے وقت عمران خان نے پورے قانونی تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے گھڑی بیچی ہے. صرف الزام یہ ہے کہ انہوں نے اپنے اثاثوں میں اس کو ڈکلیئر نہیں کیا. یہ الزام نہیں ہے کہ انہوں نے چوری کی, یہ الزام نہیں ہے کہ انہوں نے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا, یہ الزام نہیں ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ پیسہ اپنی جیب میں ڈال دیا. صرف یہ ہے کہ انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا. نواز شریف اور ان تمام لوگوں کے اوپر تو توشہ خانہ کے لمبے چوڑے الزامات ہیں, یعنی گاڑیاں لے گئے, یہاں تک کہ وہ جب وزارت خزانہ نے پوری لسٹ جاری کی تھی تو تھا کہ وہ ایک فرائی پین جو ہیں وہ بھی مریم نواز شریف لے گئی, جوسر مریم نواز شریف لے گئی, کافی مشین لے گئی, یعنی انہوں نے تو کچھ نہیں چھوڑا. اب نیب نے وہ تمام تر انویسٹیگیشن جو ہیں وہ روک دی تھی. سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس حکم نامے کے بعد وہ دوبارہ ہو چکی ہیں شروع. اب کل ہمارے دوست صدیق جان نے ایک بڑا زبردست ٹویٹ کیا کہ ڈاکٹر عدنان, یہ وہ معالج ہیں نواز شریف کے ذاتی معالج, جو دوبارہ اہمیت اختیار کر گئے, یعنی اب ان کے دوبارہ بیانات آنا شروع ہو جائیں گے کہ اچانک سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد ڈاکٹرز نے نواز شریف کو سفر سے منع کر دیا ہے. وہ دبئی تک آ سکتے ہیں, وہ سعودیہ تک آ سکتے ہیں, لیکن جب ان کا جہاز پاکستان کی جانب رخ اس کا موڑتا ہے تو ان کو یاد آتا ہے کہ ان کے اوپر تو کیسز ہیں, 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر وہ ضمانت دے کر جو ہے وہ پاکستان سے گئے ہوئے ہیں, ان کو دوبارہ جیل جانا پڑ جائے گا. ان سب لوگوں نے جیل میں ہونا تھا, ان سب لوگوں کے کیسز ابھی چل رہے ہونے تھے اگر یہ رجیم چینج آپریشن نہ ہوتا, اگر طاقتوروں کو ان کی ضرورت نہ ہوتی تو ان لوگوں نے جیل میں ہی ہونا تھا. اور جو کچھ انہوں نے پچھلے 1.5 سال کے اندر کیا ہے, جس طریقے سے آئین قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں, ان تمام لوگوں کو دوبارہ جیل میں جانا پڑے گا. اب اس میں صرف نواز شریف, مریم نواز شریف, اسحاق ڈار, ان لوگوں کے نام نہیں ہیں, یوسف رضا گیلانی بھی پھنستے ہیں, راجہ پرویز اشرف, خورشید شاہ, یعنی پیپلز پارٹی کے بڑے بڑے چور بھی میں شامل ہیں. ماں سوائے عمران خان کے وہ واحد بندہ ہے جس نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہا کہ اگر میرے اوپر نیب کا کوئی کیس ہے تو میں اس ترمیم سے فائدہ نہیں اٹھاؤں گا, میرے تمام کیسز کا جو ہے وہ سب کے ساتھ حساب ہونا چاہیے, میرے اوپر کوئی کیس ہے میں اس کو بھی برابری سے جو ہے وہ فیس کروں گا. سو نواز شریف کے لیے ایک بہت بری خبر کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے نواز شریف کی امیدوں پر پانی پھیر دیا. واپس آتے ہی گرفتار ہوں گے, جس بات کا ان کو ڈر تھا پچھلے 5 سالوں سے کہ وہ جو ہے واپس آ کر گرفتار ہوں گے, اور پچھلے تقریباً 5-6 مہینوں سے جب سے نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر آئے ہیں, یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ وہ طاقتور اداروں سے یہ اپنی شرائط رکھ رہے ہیں کہ جب تک ان کو یہ ایشورنس نہیں دی جائے گی کہ نواز شریف واپس آ کر گرفتار نہیں ہوں گے تب تک وہ واپس نہیں آئیں گے. شاید طاقتور اداروں نے ایشورنس یا کوئی گارنٹی دی ہو کہ آپ کو واپسی پر گرفتار نہیں کیا جائے گا, اسی وجہ سے انہوں نے 21 اکتوبر کو واپس آنے کا پلان بنایا. اور جو ہی انہوں نے اعلان کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے نیب ترمیم کینسل کر دی. لگ یہ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں نواز شریف کو گرفتار کرنے کا ہی پلان ہے. جو پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی کی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ جناب بڑے لیول پر یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اب جو ہے وہ احتساب ہوگا, اکراس دا بورڈ ہوگا, جو بھی خبریں گردش کر رہی ہیں. اگر نواز شریف واپس آتے ہیں, نیب ترمیم کو کل عدم قرار دیا جا چکا ہے, 100% یہ جیل جائیں گے, 100% گرفتار ہوں گے, ایئرپورٹ سے گرفتار ہوں گے, کیونکہ جتنے کیسز ان کے اوپر ہیں یہ ڈکلیئر ہو چکا ہے کہ یہ مفرور ہیں, اشتہاری ہیں, بھگوڑے ہیں, ان کو گرفتاری اب دینا پڑے گی. جو ایک انہوں نے ایک شیڈ بنایا تھا صرف کیسز سے بچنے کے لیے نیب ترمیم کا, سپریم کورٹ نے اس کو بھی اڑا دیا. میں آپ کو اس حوالے سے خبر جو ہے وہ آگے دیتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.